सब्सक्राइब कीजिए इंडियन सोशल मीडिया को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सामने से आओ जाओ मत। डायमंड कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड साइंस के रोहनवा और उनकी पूरी टीम और इस मुशायरे की सदारत फरमा रहे हैं मेरे बुजुर्ग, जो महताज तारीफ नहीं है, जो नागपुर ही नहीं पूरे हिंदुस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, आज जनाब जफर करीम साहब और बरादर कबीर, जिन्होंने मुझे एजुकेशन में वो ताउन किया, जिन्होंने मुझे उंगली थाम कर आगे का रास्ता दिखाया, बरादर मोहतरम शकील सत्तार साहब और मेरे सीनियर अर्जुना एडवोकेट कुतुब जफर साहब, तमाम अजीज हाजरीन और बैदिन शोरा इकराम और मकामी शोरा इकराम यहाँ तशरीफ ला चुके हैं, आपकी फहरिस्त में तमाम शोरा हजरात में तशरीफ ला चुके हैं, मुशायरे का आगाज हो चुका है। अभी इससे कबल बारगाह रिसालत माम में नाते पाक का नजराना भी पेश किया जा चुका है। अब मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज करने जा रहा हूँ सदर महसूफ से जान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है, जो रहमान भी है, रहीम भी है, नबी भी है, दलील भी है, असीर भी है, बसीर भी है, जो जल इज्जत वल जबरूत भी है, जो जल भी केवल मलकूत भी है, जो या वली अल मोमिनीन या गासल मुस्तगीसीन भी है, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है। दोस्तान मोहतरम, बुजुर्गान मिल्लत, दुआ इंसानी फितरत है और इस्लाम दीन फितरत है। यही वजह है कि इस्लाम ने हमेशा दुआओं पर ज्यादा जोर दिया है। कायनात में कोई ऐसी शय नहीं है जो मसरूफ पर दुआ और इल्तिजा ना हो। हर लिबास वजूद, हर नक्श तकलीफ, हर पैकर महसूस, हर जदीद अतीक, हर तालिब वकील अपने वजूद मशहूद में मुकम्मल दुआ इल्तिजा और पुकार है उस बारगाह इलाही में, उस सरकार जापनाए में कि अय मुद्दए फैज़ल इंतलाक, अय खालिक अनफुस आफाक, अय मालिक मौत हयात, आए हकीम शशि हाथ, आए मुदब्बिर ज़मान मका, आए वाजिब लामका, आए नया खाना यदम से निकाल कर बाजार वजूद में नुमाइश रंग के संग करने वाले, आए हस्ती के दामन सहरा पर उफक सुब्र की नुमाइश करने वाले, आए अपनी मशीयत के तकसीम फैज आम करने वाले, आए वाजिब की बुलंदियों से इनका की पस्तियों का जायजा लेने वाले, रहम कर रहम कर, करम कर करम कर, हम मोहताज है तू गनी है, तू आला हम गनी, हम साल है तू मसूल, हम तालिब है तू मतलूब है, हम कशको ले गदा तू दस्ते आता, हम का सा वक्त तू अपने सहा, हमें भूल न जाना, हमसे रुख मोर न लेना। ये मेरे लफ्ज नहीं है दोस्तों, जिस जर्रे को सुनो जमीन से लेकर आसमान तक उसी को पुकारता है, उसी से इल्तिजा करता है, टूटता है ना इसमें हिंदू की कैद है ना मोमिन की कैद है। शायर कहता है मिसाल किससे तेरी दू के बे मिसाल है तू, मिसाल किससे तेरी दू के बे मिसाल है तू, के ला शरीक भी होकर शरीक हाल है तू, के ला शरीक भी होकर शरीक हाल है तू, सना के वास्ते अल्फाज भी नहीं मिलते, जबान कांप रही है कि जुलजलाल है तू, जबान कांप रही है कि जुलजलाल है तू, जबान कांप रही है कि जुलजलाल है तू, बहुत हकीर हूं थोड़ी सी शान दे यार, शऊर इल्म शऊर बयान दे यार, मैं तेरी हमद करूं एक जबान से क्यों कर, मेरे दहन को हजारों जबान दे या रब, मेरे दहन को हजारों जबान दे या रब, मैं तंग दस्त हूँ सरमाया रहमत दे दे, खुल्द एक हाथ में जन्नत दे दे, मैं तंग दस्त हूँ सरमाया रहमत दे दे,
خلد خاتمہ خاتمہ جنت دے دے میرے مالک، میرے اعمال کی فہرست کو دیکھ، دولت دین محمد کی بدولت دے دے، دولت دین محمد کی بدولت دے دے، دولت دین محمد کی بدولت دے دے۔ قرآن کریم میں ارشاد ہو رہا ہے وما ارسلنا کا الا رحمۃ للعالمین، اے میرے حبیب ہم نے تمہیں سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ جب ساری دنیا میں جھوٹ اور فریب کا گھنا اندھیرا چھایا ہوا تھا، قتل خون کا بازار گرم تھا، بیٹیاں زندہ دفن کر دی جاتی تھی، سنجیدہ ذہن اس بات کو لے کر فکر مند تھے، ان کی بھی یہی سوچ تھی کہ اس ظالمانہ نظام کا کیسے خاتمہ ہو۔ تو پروردگار عالم کی جانب سے پیغام آتا ہے، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، بے شک ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے ایک نور بھیجا، ایک روشن نما کتاب بھیجی۔ شاعر کہتا ہے ہدایتوں کا اجالا اگر نہیں ملتا، ہدایتوں کا اجالا اگر نہیں ملتا، حیات اپنی نظر سے اتر گئی ہوتی، حیات اپنی نظر سے اتر گئی ہوتی، نقاب رخ جو لگتے نہ سرور عالم، یہ کائنات اندھیرے میں مر گئی ہوتی، یہ کائنات اندھیرے میں مر گئی ہوتی۔ جب آدمی کے خون کا پیاسا تھا آدمی، مظلوم کو جہاں میں ستاتا تھا آدمی، بیٹی کی گردنوں کو دباتا تھا آدمی، عورت کو انگلیوں پہ نچاتا تھا آدمی، عورت کو انگلیوں پہ نچاتا تھا آدمی، اس دور کے لوگوں کو انسان بنا دیا، کلمہ پڑھا پڑھا کے مسلمان بنا دیا، کلمہ پڑھا پڑھا کے مسلمان بنا دیا، اس دور کے لوگوں کو انسان بنا دیا، کلمہ پڑھا پڑھا کے مسلمان بنا دیا۔ سامعین گرامی قدر، دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں زیادہ لمبی چوڑی گفتگو کروں، کیونکہ ایسے ایسے شعر حضرات مسند پہ جلوہ افروز ہے جن کی موجودگی مشاعرے کی کامیابی کی ضمانت ہوا کرتی ہے۔ میں زیادہ دیر آپ کے درمیان ہے نہیں ہوں گا، بس اپنے چار مصروں سے آج کے پہلے شاعر کو میں آواز دینے جا رہا ہوں کہ ظلم کے ڈر سے تو ہجرت نہیں کرنے والی، ظلم کے ڈر سے تو ہجرت نہیں کرنے والی، ظلم کے ڈر سے تو ہجرت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، اے وطن تجھ سے بغاوت نہیں کرنے والی، جتنا خون ہم نے پلایا ہے تجھے کھا کے وطن، اب کوئی قوم یہ جرات نہیں کرنے والی، اب کوئی قوم یہ جرات نہیں کرنے والی، جتنا خون ہم نے پلایا ہے تجھے کھا کے وطن، اب کوئی قوم یہ جرات نہیں کرنے والی، اب کوئی قوم یہ جرات نہیں کرنے والی۔ آئی حضرات، میں بڑے ادب احترام کے ساتھ اس لالپور سے تعلق رکھنے والا ایسا ہوں تو برشاہ مراد ہم جناب بدر الدین پیغمبر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر آئے اور اپنا کلام پیش کرے۔ رحمت اللہ برکاتہ، آج اس مشاعرے کی صدارت عالی جناب ظفر کلیم صاحب، جو ہمارے ناگپور شہر کے ایک معتبر شخصیت، ایک معتبر نام ہیں، تو ان سے اجازت لیتے ہوئے آج کے مشاعرے کی شروعات کرتے ہوئے ایک قطع کہا ہے کہ یہ دنیا مومن کے واسطے ایک قید خانہ ہے، یہ دنیا مومن کے واسطے ایک قید خانہ ہے، اگر اعمال اچھے ہو تو جنت میں ٹھکانا ہے، یہ دنیا مومن کے واسطے ایک قید خانہ ہے، اگر اعمال اچھے ہو تو جنت میں ٹھکانا ہے، مومنوں کہہ لیجیے، یہ دنیا مومنوں کے واسطے ایک قید خانہ ہے، اگر اعمال اچھے ہو تو جنت میں ٹھکانا ہے، اگر ہے دین اپنا ایک تو پھر یہ جھگڑا کیسا، اگر ہے دین اپنا ایک تو پھر یہ جھگڑا کیسا، ہمیں باد قضا اللہ کو چہرہ بھی دکھانا ہے، ہمیں باد قضا اللہ کو چہرہ بھی دکھانا ہے۔ ایک قطع اور سماعت فرمائے، کہا ہے کہ زندگی بھر کی محبت کا حوالہ بھی ہے، زندگی بھر کی محبت کا حوالہ بھی ہے، اس کا کردار زمانے سے نبھانا بھی ہے، زندگی بھر کی محبت کا حوالہ بھی ہے، اس کا کردار زمانے سے نرالا بھی ہے، چھوٹ میں پائے نہ وہبر کبھی اس کا اچل، چھوٹ میں پائے نہ وہبر کبھی اس کا اچل، ماں کے دامن میں محبت بھی ہے اجالا بھی ہے، ماں کے دامن میں محبت بھی ہے اجالا بھی ہے، ماں کے دامن میں محبت بھی ہے
उजाला भी है, एक गजल के एक मतलब चंद शेर, फिर उसके बाद अपनी रघो काफी बाहर के शायर आपको उनको भी सुनना है। तो गजल का मतलब बतौर खास समाज करना है। मतलब गजल का कहा है कि वो एक शाही घराने की अभी पहचान वाला है, बतौर वो एक शाही घराने की अभी पहचान वाला है, वो एक शाही घराने की अभी पहचान वाला है, हवेली बिक गई लहजा मगर सुल्तान वाला है। वो एक शाही घराने की अभी पहचान वाला है, हवेली बिक गई लहजा मगर सुल्तान वाला है। और शेर का है कि बतौर खास वो एक शाही घराने की अभी पहचान वाला है, हवेली बिक गई। कयामत आ नहीं सकती नौशाद भाई, बना होगी नहीं दुनिया, कयामत आ नहीं सकती जमी पर जब तलक बाकी कोई ईमान वाला है। बना होगी नहीं दुनिया, कयामत आ नहीं सकती जमी पर जब तलक बाकी कोई ईमान वाला है, जमी पर जब तलक बाकी कोई ईमान वाला है। हमारा सिलसिला अय्यूब अंसारी के घर से है, हमारा सिलसिला अय्यूब अंसारी के घर से है। हमारे सीने में दिल इसलिए इंसान वाला है, हमारा सिलसिला अय्यूब अंसारी के घर से है। हमारे सीने में दिल इसलिए इंसान वाला है, हमारे सीने में दिल इसलिए इंसान वाला है। बुराई की कमाई फायदा पहुंचा नहीं सकती, बुराई की कमाई फायदा पहुंचा नहीं सकती, ये लुकमा कल तुम्हारे वास्ते नुकसान वाला है। बुराई की कमाई फायदा पहुंचा नहीं सकती, ये लुकमा कल तुम्हारे वास्ते नुकसान वाला है। बुराई की कमाई फायदा पहुंचा नहीं सकती, ये लुकमा कल तुम्हारे वास्ते नुकसान वाला है। और नौशाद हैदरी साहब जो आज की निजामत फरमा रहे हैं, नौशाद भाई शेर देखिए कि बुराई की कमाई फायदा पहुंचा नहीं सकती, ये लुकमा कल तुम्हारे वास्ते नुकसान वाला है, ये लुकमा कल तुम्हारे वास्ते नुकसान वाला है। हमारी जिंदगी कुर्बान है उनकी अदाओं पर, जमीने करबला जो भी तेरे मैदान वाला है। हमारी जिंदगी कुर्बान है उनकी अदाओं पर, जमीने करबला जो भी तेरे मैदान वाला है। और मक्ते का शेर कहा है कि जमीने करबला जो भी तेरे मैदान वाला है, मिलेंगी दो जहां में उसको एक काम उस मिलेंगी दो जहां में उसको एक कामयाबी रहबर, मिलेंगी दो जहां में उसको एक कामयाबी रहबर, जिसकी जिंदगी का रास्ता कुरान वाला है। मिलेंगी दो जहां में उसको कामयाबी है रहबर, जिसकी जिंदगी का रास्ता कुरान वाला है। अस्सलाम वालेकुम।